7 अरब से जायद इंसानों के इस ग्लोबल विलेज में हर कोई जानना चाहता है सच क्या है। झोंपड़ियों से लेकर इक्तदार के ऐवानों तक सच की इस तलाश में आप भी हमारे साथ शामिल हो सकते हैं। सच क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम अस्सलाम वालेकुम। सच क्या है विद जुनैद अंसारी, तहरीक आज़ादी कश्मीर के अजीम हीरो मोहम्मद यासीन मलिक की अहलिया, कश्मीर की इंतहाई दर्दनाक सूरत हाल। मोहतरमा मिशाल यासीन मलिक साहिबा क्या कहती हैं? हर दिल अश्कबार है। देखें, आज की जो प्रोटेस्ट हुई है ये इतनी अलार्मिंग और इतनी ख़तरनाक और दुख से भरी हुई है कि हर इंसान जो बाहर निकला है, पूरी कौम निकली है कफन बांध के, कफन क्लैड। जो लोग मार्च करके निकले हैं कि एक ही मोटो है कि किल अस ऑल, कि हमें आज सारे मार दिए। तो ये इतनी तकलीफ की बात है कि मैंने दुनिया की तारीख में ऐसा रंज, ऐसा गम लोगों में नहीं देखा कि वो सब जा रहे हैं, मार्च कर रहे हैं बदामी बाग तक, जो कि हेड क्वार्टर है इंडियन आर्मी का, कि रोज रोज हमें लाशें नहीं चाहिए, रोज रोज सोग नहीं चाहिए, रोज रोज मातम नहीं चाहिए, एक ही दफा हम सबको ही मार दो, रोज हम पे क़यामत गुजरती है, एक ही दफा हम फारिग हो जाएं सारे के सारे। क्योंकि जो लत है हिंदुस्तान की आर्मी की और उनकी स्टेट की कश्मीरी खून के लिए, वो बढ़ती जा रही है, वो हवस ही नहीं उनकी खत्म हो रही। 20 month old छोटी बच्ची हिबा, पैलेट इन द आई, डॉक्टर्स आर ट्राइंग टू सेव हर आई, क्या कहती हैं? शी इज नॉट इवन 18 मंथ्स की है, मतलब लिटिल बेबी जिसको अभी होश ही नहीं है, जिसको एक दो लफ्ज ही आते होंगे। दुनिया उसने क्या देखी कि उसकी एक आंख ही इन्होंने पैलेट से खत्म कर दी, जाया कर दी, और कितनी उसकी सर्जरीज हुई हैं उस बच्ची की। मगर क्या कसूर है लोगों का जो कि बाहर निकल रहे हैं, सिर्फ प्रोटेस्ट के लिए नहीं निकल रहे, मार्केट जा रहे हैं, स्कूल जा रहे हैं, कोई सौदा लेने जा रहा है, कोई 100 काम होते हैं, हॉस्पिटल जा रहे हैं। तो लोगों को इस तरह इतना टेररिज्म का शिकार बना दिया जाता है। और जो अलार्मिंग बात यह है कि जिस तरह मैंने पहले भी एक बात आपको की है कि लिविंग हिस्ट्री में कोई एग्जाम्पल नहीं मिलता कि पूरा जो नेशन है वो इतना तंग आ गया है कि उसको जीने का हक ही नहीं है। आज़ादी तो बहुत दूर की बात है, जीने का हक ही नहीं है, ना मरने का हक है, कि वो सब कफन बांध के निकल आए हैं। तो ये जो कुछ इस वक्त हो रहा है, ये इतनी डेंजरस टर्न की तरफ सारा ये मामला जा रहा है कि आगे क्या हम देख रहे हैं। डू वी सी अ मैसिव मैसेकर? क्योंकि हर महीने ये मैसेकर कर रहे हैं, हर रोज कुछ ना कुछ हो रहा होता है। फेक एनकाउंटर्स ये करते हैं, एनकाउंटर्स का नाम लेके सर्च ऑपरेशंस में लोगों को बाहर निकालते हैं, लोगों को मार देते हैं, गायब कर देते हैं, औरतों की इज्जत लूटते हैं, बच्चों को जिस तरीके से उनको क्रिपल कर दिया जाता है। एंड इन ऑल ऑफ हिस्ट्री दैट आई हैव रेड, रिकॉर्ड है ये कि लिविंग हिस्ट्री में कोई ऐसा एग्जाम्पल नहीं है ऑफ सच मैसिव ब्लाइंडिंग ऑफ ए नेशन। इट हैज नेवर टेकन प्लेस बिफोर। अभी पिछले हफ्ते आप रेडियो पाकिस्तान पे मेरे साथ मौजूद थी। राजा जुल्कुरनैन खान साबिक सदर आज़ाद कश्मीर भी मौजूद थे, और बरतानिया से हमें मेंबर यूरोपियन पार्लियामेंट वाजिद खान साहब ने ज्वाइन किया। मैंने आपके हवाले से उनको बताया कि इस वक्त ये काम हो रहे हैं। क्या यूरोपियन पार्लियामेंट में अब जो बात डिबेट होगा, डू यू थिंक सम चेंज इन यूरोपियन माइंडसेट? डेफिनेटली इट इज अ स्टेप अहेड। जिस तरह यूनाइटेड नेशंस की एक रिपोर्ट आई है जो कि आज तक पहले नहीं आई थी, ह्यूमन राइट्स कमिश्नर की, जिसमें डिमांड किया है कि डीमिलिटराइजेशन हो, एक कमीशन बनाया जाए टू प्रोब ऑल दीज ग्रोस ह्यूमन राइट्स वायलेशंस। उसके साथ साथ जो ब्रिटिश पार्लियामेंट की रिपोर्ट आई है उसके अंदर 30 इयर्स के बाद इस तरह की रिपोर्ट, ये भी एक माइलस्टोन था। फिर उसके बाद यूरोपियन पार्लियामेंट की एक ऑफिशियल हियरिंग है, इसमें मुझे भी बुलाया हुआ है, जिसमें हमने एविडेंस देनी है, जो जो टॉर्चर मेरे साथ हुआ है, मेरी बेटी के साथ, मेरे हस्बैंड के साथ, या वहाँ के लोगों के साथ, क्योंकि हम खुद भी विक्टिम भी हैं। हालांकि आई डोंट वांट टू बी कॉल्ड अ विक्टिम, या हम लोग विक्टिम एक तौहीन है कहना। हम सब लोग जो एज अ नेशन, कश्मीरी नेशन जो है एक्सट्रीमली ब्रेव नेशन है, और बहुत ऑनर और डिग्निटी और प्राइड वाले लोग हैं। और इस वक्त जो ज़रूरत है कि इन रिपोर्टिंग के बावजूद
کیوں نہیں پریشر بن رہا؟ یہ جو بہت بڑا ایک کوشچن مارک ہے کہ وائی از ناٹ دا ورلڈ ٹیکنگ اینی ایکشن، کیونکہ ایکشن اسپیکس لاؤڈر دین ورڈز. تو یہاں پہ ایکشن یہی ضرورت ہے کہ ان پہ سینکشنز لگائی جائیں. کہیں دنیا میں کوئی چھوٹا سا مسئلہ ہو فوراً نیٹو فورسز بھیج دی جاتی ہیں لوگوں کو بچانے کے لیے، مگر جب کشمیر کی بات آئے تو دنیا کی سب سے بڑی آکوپیشن وہاں پہ ہے. اور پھر بھی آپ دیکھ لیں کہ ہر روز قتل عام، ان کی آرمی چیف کے کیا بیانات ہیں، ان کی گورنمنٹ، ان کی اسٹیٹ انٹیلیجنسیا کی جو ٹریٹمنٹ ہے، دے آر ناٹ بینگ پرسیکیوٹیڈ. تو یہاں پہ جو فیلئر لیپس آ رہا ہے یونائٹڈ نیشنز کا، ورلڈ باڈیز کا، ان کو اسرٹ کرنے کے لیے بہت ضروری ہے کہ وہ ہندوستان کے اوپر اس وقت اسرٹ کریں. اور اسرشن کے لیے بہت ضروری ہے کہ جو کوئی آپ کے پروگرام سے سن رہا ہے، چاہے وہ کشمیر میں ہے چاہے دنیا بھر میں ہے، کہ آپ لوگ یونائٹڈ نیشنز کی ویب سائٹ پہ جائیں، جو ہیومن رائٹس کمشنر کا جو کانٹیکٹ نمبر ہے ای میل کا، اور جو یو این کے سیکرٹری جنرل ہیں ان کو ای میل کریں. جو رپورٹنگ ہو رہی ہے، جو جینوسائڈ چل رہا ہے، اس وقت ایک جینوسائڈ چل رہا ہے، تو وہ آپ کلک کریں. اٹس جسٹ اے سیکنڈ اوے. یوتھ تو ہر وقت ٹیب پر، یہ فون پر ہوتا ہے اور لیپ ٹاپ پہ، تو یو ای میل دیم اور آپ اپنی پروٹیسٹ ریکارڈ کرائیں. جتنی زیادہ، اب پاکستان میں بھی 18 کروڑ عوام ہے، اگر آپ سب لوگ ہی، یا آزاد کشمیر کے لوگ، یا باہر جو بھی سن رہا ہے، پیس لونگ جو لوگ ہیں اور جو سمپتھائز کرتے ہیں اس کاز کے ساتھ، کہ آپ اپنی آواز جو ہے اس کو اور ووکل کریں، کیونکہ یہ پریکٹیکل سٹیپ ہے. پروٹیسٹ بھی کرنا بہت امپورٹنٹ ہے، مگر یو این کو اپنا میسج کرنا اور میسج دینا اور اپنی کنسرنز بتانا کہ ہاؤ ڈینجرس اٹ از ان ٹوڈیز ایرا، کہ گلوبلائزیشن کا دور ہے، نیوکلیر بامز ہیں، دو ممالک کے بیچ میں ایک نیوکلیر فلیش پوائنٹ میں پھنسا ہوا ہے، معصوم لوگ جو ہیں ان کی جو آواز ہے دنیا تک پہنچائی جائے اور یہ بلڈ شیڈ بند کیا جائے. آخری بات جو میں آپ سے جاننا چاہوں گا، ابھی پرائم منسٹر جی کے برسلز گئے، ہمارے دوست ہیں، مہربان ہیں، علی رضا سید، انہوں نے کشمیر ویک وہاں منایا، 7 روزہ ان کا تھا. اس میں جس طرح آپ کا برین چائلڈ ہے کہ آرٹ کے ذریعے، کرافٹ کے ذریعے کشمیری کلچر کو دنیا میں پروموٹ کریں ہم، وہاں سے واپس آ کے ایک پریس کانفرنس کی جس میں پی ایم اے جے کے فاروق حیدر خان صاحب نے فرمایا کہ وی نیڈ کہ ہمیں یہ رائٹ ملے، ہمیں یہ پاور ملے کہ ہم کشمیری، مظلوم کشمیری اپنا کیس دنیا میں خود جا کے پریزنٹ کریں، پلیڈ کریں، ہماری بات دنیا سننے کی. وٹ ڈو یو سے، آپ کا انٹلیکچوئل اس پہ کومنٹ کیا ہوگا؟ دیکھیں، آئی تھنک کسی کو رکاوٹ نہیں ہے، سب کے پاس پاسپورٹس ہیں، چاہے وہ کشمیری ہو یا نہ ہو، کوئی بھی دنیا کا بندہ، چاہے افریقہ میں ہو، سری لنکا میں ہو، کہیں بھی ہو، انڈونیشیا، اینی ہیومن بینگ ہو سپورٹس دا کاز مسٹ گو اینڈ دے ہیو دا ریسورسز کہ وہ جائیں اور دنیا کے ایوانوں میں شور مچائیں. ضروری نہیں ہوتا کہ آپ کے پاس کوئی سرکاری عہدہ ہو تو تبھی آپ اپنی کاز کو لے کے جا سکتے ہیں. آپ ویسے بھی کوئی اسٹوڈنٹ، جس طرح میں نے ابھی آپ کو کہا ہے کہ اسٹوڈنٹس یا یوتھ یا جو پبلک ہے جو اس وقت سن رہی ہے، جو کہ سوشل میڈیا پہ بھی جاتی ہے، وہ بھی اپنا جو کنسرنز ہیں وہ یونائٹڈ نیشنز تک اور دنیا کے ایوانوں تک پہنچا سکتے ہیں ان اے مور سویلائزڈ مینر. تو کام یہ ہے کہ محنت کرنی ہے. پیلسٹینین جو کاز ہے ان کا آبزرور اسٹیٹس ہے یونائٹڈ نیشنز میں. کیا وجہ ہے کہ کشمیر کا نہیں ہے؟ وجہ یہی ہے کہ اس پہ کام کرنا ہے، ہم سب لوگوں نے محنت کرنی ہے کہ آواز ہماری دنیا تک پہنچے. جو اس وقت جو پولیٹیکل ایجیٹیشن یا جو اسٹرگل ہماری چل رہی ہے مقبوضہ جموں کشمیر میں، اٹ ہیز کراسڈ آل لمٹس. مطلب وہ امپاسبل صورتحال میں اپنی جو تحریک جو ہے اس کو بڑے منظم طریقے سے چلا رہے ہیں، لاشوں اور بندوقوں اور پیلٹس کے درمیان رہ کے. مگر سوال یہ ہے کہ ان کا پیغام دنیا تک پہنچانے کے لیے آپ کو کوئی سٹیمپ نہیں چاہیے یا کوئی پرمیشن نہیں چاہیے، کوئی کسی کا غلام نہیں ہے. میں کہہ سکتی ہوں، جنید صاحب کہہ سکتے ہیں، اور بھی جتنے لوگ ہیں، وہ تمام لوگ جو مقبوضہ کشمیر میں تحریک آزادی کشمیر کے ہیرو کی اہلیہ کو دیکھ رہے ہیں، اہلیہ محترمہ کو، وہ تمام ڈائسپورا جو ہم آپ کو دیکھ رہے ہیں، مجھے ہزاروں کے حساب سے آپ کے حوالے سے باتیں آتی ہیں، سوال آتے ہیں. میں آپ سے وقت کی گزارش کرتا ہوں، مہربانی آپ وقت دیتی ہیں. ان تمام لوگوں سے یوتھ کو آپ پیغام دیجئے 1 2 3 واٹ سٹیپس. جیسے کہ صدر مسعود خان صاحب نے کہا تھا کہ ہمیں آرٹیکلز کی ضرورت ہے انگلش لینگویج میں، مختلف لینگویجز میں، کیونکہ جب نیٹ پہ کلک کرتے ہیں تو انڈین ورژن پہلے آتا ہے ہمارا، بعد میں آتا ہے ہم مظلوم ہیں. کیا آپ ان کو میسج دیں گی مشال ملک صاحب؟ دیکھیں، فیس بک اینڈ ٹویٹر از ویری امپورٹنٹ سوشل میڈیا کے ٹولز ہیں، مگر اس کے اوپر بھی بہت دفعہ بیریئرز لگا دیے جاتے ہیں. جب برہان کی تصویر لگائی جائے تو وہ پیجز ہی بلاک کرا دیے جاتے ہیں. میرا اپنا ایک پیج بلاک ہوا ہے. تو یہ چیزیں تو چلتی رہتی ہیں، مگر ضروری یہ ہے پاکستان کی بھی گورنمنٹ یہاں پہ بھی گوگل
गूगल की टीम आई हुई थी गालबन कुछ अरसा पहले, तो मैं पाकिस्तान की गवर्नमेंट को भी ये अपील करूंगी और आज़ाद कश्मीर की गवर्नमेंट कि इनको इंगेज किया जाए, जो इनके यहाँ पे साउथ एशिया को जो हेड करें ट्विटर और फेसबुक और सोशल मीडिया की। क्या वजह है कि कश्मीरियों पे एक बैन लग जाता है मकबूजा जम्मू कश्मीर में इंटरनेट के ऊपर, या उनकी आवाज़ को सेंसर कर दिया जाता है, या उन फोटोग्राफ्स को शेयर नहीं करने दिया जाता, बिकॉज वी आर नॉट टेररिस्ट। एक नेशन है जिसके ऊपर एक ऑक्यूपेशन आई हुई है, दुनिया की सबसे बड़ी ऑक्यूपेशन। और जो मैंने पहले जो आपने कहा था पॉइंट, 2-4 पॉइंट्स ही हैं क्योंकि फिर शॉर्ट पॉइंट्स में दूंगी, कि सबसे पहली बात यह है कि पैलेस्टाइन को ऑब्जर्वर स्टेटस दिया हुआ है यूनाइटेड नेशंस ने। उन्होंने अपना केस इंटरनेशनली, जो असल बात है कि उसको बहुत एग्रेसिवली कंसिस्टेंटली उसको एड्रेस किया है दुनिया के सारी वर्ल्ड बॉडीज के अंदर, थिंक टैंक्स के अंदर मुसलसल उन्होंने एक जद्दोजहद की है। हमें उनसे भी थोड़ा सा लर्न करना चाहिए, क्योंकि हमारा जो केस है कश्मीरियों का उनसे कहीं ज्यादा स्ट्रांग है। इसलिए ज्यादा स्ट्रांग है क्योंकि हम अपनी जमीन पे बैठे हुए हैं, जहां पे गोलाबारी हो रही है उनसे तो उनकी जमीन छीन ली गई है, हम लोग अपनी जमीन पर हैं। हम रोज इंडियन आर्मी का निहत्ते मुकाबला कर रहे हैं, और हम लोगों को अपनी जो जिस तरीके से हमारे सामने डेमोग्राफी के चेंजेस जो ला रहा है हिंदुस्तान, तो ये वो पॉइंट्स हैं कि इस वक्त जो हमारा स्ट्रांग पॉइंट यही है कि हम ऑक्यूपेशन होने के बावजूद वहां पे अपनी स्ट्रगल चला रहे हैं। तो इसको प्रोजेक्ट किया जाए। ये एक पुरअमन तहरीक है, मेजॉरिटी लोग निहत्ते हैं, पत्थर भी बहुत कम के हाथों में होते हैं, और औरतें बच्चे सब लोग इसके अंदर हैं, बुजुर्ग। ये एक इंडिजिनस मूवमेंट है, और दिस इज व्हाट अननर्व्स इंडिया द मोस्ट, कि हम कुछ भी इनके साथ कर लें मगर इनकी जो सेंटिमेंट है आज़ादी का, हक खुद इरादियत का, ये जज्बा इट कीप्स गेटिंग लार्जर देन लाइफ। ये One short message for the international community who understand the English language, please. My message to the international world, especially to the United Nations, is that for God's sake, first there were condemnations, and then they were reporting on the gross human rights violation, but now finally we need some action. We need proper sanctions on India to stop all this bloodshed, this genocide, this massacre on our people. We are dispossessed, unarmed, defenseless people, and we are being attacked with pellets. We are being maimed, we are being raped, we are being crippled every day. And even today, this was one of the most alarming and dangerous protests ever, when an entire nation walked out of their homes in mourning, and they were coffin clad, and they were marching towards the headquarters of the biggest occupation in the world in Badami Bagh, Srinagar, and how they were sprayed with pellets and phosphorus and tear gas shells and firing, and it was halted. The march, the leadership was arrested, including my husband. He was thrashed, and Yasin Malik was thrashed, and he was leading the protest, and he was arrested and taken to the jails, and so was Mr. Mirwais Umar Farooq. So this is the situation on ground. There's absolutely no political space for peaceful processions, and we are advocating and fighting and protesting for our legitimate right, which is legal, which is recognized by the world and the United Nations. आखिरी बात जो मैं कहना चाहूँगा, मोहतरमा मिशाल मलिक साहिबा, जब मैं आया हूँ, शी वॉज वेरी मच डिस्टर्ब्ड जो कश्मीर में इस वक्त हुआ है। मार्टिन लूथर किंग की एक मैं तकरीर कभी कभी सुनता हूँ, आई हैव अ ड्रीम, आई हैव अ ड्रीम। हर इंसान माओ ने आज़ाद जना है, किसने किसी को हक दिया कि उन्हें गुलाम बनाए। इंशाल्लाह कश्मीर आज़ाद होगा। फ़ेमान अल्लाह, हाफिज़ एंड गुड बाय। 7 अरब से ज्यादा इंसानों के इस ग्लोबल विलेज में हर कोई जानना चाहता है सच क्या है। झोपड़ियों से लेकर इक्तदार के ऐवानों तक सच की इस तलाश में आप भी हमारे साथ शामिल हो सकते हैं। सच क्या है?